अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन। आईजी पंजाब राव सरदार अली के अहकामात के मुताबिक साहिवाल पुलिस का मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 2022 के 9C की 2 FIR दर्ज। पुलिस थाना यूसुफ वाला की कार्रवाई। 2 बदनाम जमाना मुनशियात फरोश गिरफ्तार और मुनशियात बरामद। RPO साहिवाल मोईन मसूद खान और DPO साहिवाल सादिक हुसैन बलोच की खुसूसी हिदायत पर और DSP सदर सर्कल अब्दुल रहमान आसिम की जेर निगरानी SHO थाना यूसुफ वाला अशरफ भट्टी की जेर क़यादत पुलिस थाना यूसुफ वाला की कार्रवाई। 2 बदनाम जमाना मुनशियात फरोश गिरफ्तार और मुनशियात बरामद। FIR दर्ज, मज़ीद तहकीकात जारी। इस मौके पर SHO थाना यूसुफ वाला अशरफ भट्टी ने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए कहा कि मुनशियात फरोशी एक लानत का नाम है जो हमारी नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद कर रही है। इसलिए मुनशियात फरोश किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। अवाम उन्नास को चाहिए कि वो पुलिस के साथ ताउन करे और मुनशियात फरोशों की निशान नहीं करे, क्योंकि अवाम के ताउन के बगैर मुनशियात फरोशी खत्म करना मुश्किल नहीं नामुमकिन है। इंशाअल्लाह पुलिस थाना यूसुफ वाला अवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरेगी और मुनशियात फरोशों से आड़े हाथों से निपटा जाएगा। साहिवाल सिटी मेयर के जाते ही मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन बेवारिस हो गए और मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन साहिवाल की नाअहली और गफलत का मुंह बोलता सबूत। मुख्तलिफ इलाकों में गंदे पानी के तालाब बन गए। इलाका मकीनों का डिप्टी कमिश्नर साहिवाल से नोटिस का मुतालबा। साहिवाल पीपल्स कॉलोनी गली नंबर 1 में मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन के अमले की नाअहली और गफलत की वजह से गंदे पानी का तालाब बन गया। इलाका मकीनों को गुजरने में मुश्किलात का सामना। इलाका मकीनों का कहना है कि 2 दिन से पानी का तालाब बना हुआ है। मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन के दफ्तर शिकायत दर्ज करवाई गई और मुतालिका सुपरवाइजर को भी कॉल की गई, मगर अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। बल्दियाती चेयरमैनों की मुद्दत खत्म होने के बाद हमारे इलाके को बेवारिस छोड़ दिया गया। हमारे घरों से निकलना भी मुहाल हो गया। इस गंदे पानी की बदबू और मच्छरों की वजह से ताफुन फैल रहा है। कमिश्नर साहिवाल डिवीजन अली बहादुर गाजी और डिप्टी कमिश्नर सैयद वाजिद अली शाह से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा करते हैं और कहा कि मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन साहिवाल के नाअहल और करप्ट अफसरान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके नौकरी से फारिग किया जाए और साहिवाल की साफ शफाफ इंक्वायरी करवाई जाए और इसके अलावा साफ सफाई करवाने में अपना किरदार अदा करें। डिप्टी कमिश्नर ननकाना साहब की खुसूसी हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर सांगला डॉक्टर मुबारक रजा राजपूत साहब ने असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस सांगला हिल में खुली कचहरी का इनेकाद किया, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल डॉक्टर मुबारक रजा राजपूत साहब रेवेन्यू अवामी खिदमत खुली कचहरी में साइलिन के मसाइल सुन रहे हैं। खुली कचहरी में रेवेन्यू रिकॉर्ड की दुरुस्तगी, फर्द का इजरा, रजिस्ट्री की दरखास्त से इंतकाल का इंदराज, रिकॉर्ड की जांच पड़ताल और दीगर मुतफर्रिक केसेस का जायजा लिया जा रहा है। साइलिन के मसाइल को सुनकर उनकी जायज़ शिकायत का फौरी अजाला किया जा रहा है। खुली कचहरी का मकसद शहरियों की शिकायत को हल करना और उन्हें रिलीफ फराहम करना है। चक नंबर 133 16L अमृत नगर मियां चन्नू खानेवाल में परिस्तार रबी का सरफराज, जिसका ताल्लुक FGA चर्च से है। खुदावंद इस बेटी को अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे और हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं जिसने खूबसूरत आवाज से नवाजा है। अहमदपुर शर्किया बार एसोसिएशन के इलेक्शन नजदीक आते ही उम्मीदवारों ने वोट लेने के लिए मुहिम तेज कर दी। नजर असलम ग्रुप के उम्मीदवार बराए सदारत और साबिक सदर बार नदीम खान बरबरा और ताज ढक्कू के दरमियान कांटे का मुकाबला होगा। दोनों ग्रुपों के उम्मीदवार अपनी जीत के लिए पुरअज़्म है। अहमदपुर शर्किया बार एसोसिएशन का सालाना इलेक्शन में चंद दिन रह गए। उम्मीदवारों ने वकला से वोट लेने के लिए अपने लंगोट कस लिए। सदारत के लिए साबिक सदर बार नदीम खान बरबरा और ताज ढक्कू के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। इस मौके पर साबिक सदर बार अहमदपुर शर्किया नदीम खान बरबरा और दीगर वकला के हमरा सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अपने दौर इक़्तिदार में बार को मिसाली बनाया। वकला के लिए बार में डिस्पेंसरी कायम की और मरहूम वकला के वारसा को डेथ क्लेम के चेक दिए गए और अहमदपुर शर्किया की बार के फलाह बहबूद के लिए अहमदपुर बार के वकला को जुडिशल कॉम्प्लेक्स का तोहफा दिया और जूनियर वकला को चैम्बर की फराहमी मेरी अव्वली तरजीह रही है। तमाम वकला मेरा सरमाया है, उनके मसाइल के हल के लिए कोशिश रहूंगा। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत की अव्वली तरजीह निज़ाम इंसाफ में बेहतरी लाना है, जिससे न सिर्फ इंसाफ की फराहमी में हाल रुकावटों को दूर किया जा सकेगा बल्कि अवाम उन्नास का निज़ाम इंसाफ पर एतमाद मजीद बढ़ेगा। मजीद कहा कि इंशाअल्लाह इलेक्शन वाले दिन नजर असलम ग्रुप की कामयाबी का सूरज तलू होगा।
اسسٹنٹ کمشنر ملک ظہور احمد آباد نے ریونیو عوامی خدمت کچہری میں عوامی مسائل سنے اور موقع پر احکامات صادر کیے۔ اسسٹنٹ کمشنر ملک ظہور احمد آباد نے آفس میں حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق ریونیو عوامی خدمت کچہری کا انعقاد کیا۔ کچہری میں اسسٹنٹ کمشنر ظہور احمد آباد، تحصیلداران فہیم اشرف، ملک حضور بخش، یاسین شاکر عباسی، پٹواری قربان حسین، اصغر بلوچ، لینڈ ریکارڈ عملہ اور دیگر صبح 10 بجے تا دوپہر 2 بجے تک تحصیل آفس موجود رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار ریونیو مسائل کے حل کے لیے گراس روٹ لیول پر سہولیات کے لیے ریونیو سے جڑے مسائل کے حل کرنے کے لیے ریونیو عوامی خدمت کچہری کا انعقاد کیا۔ ریونیو عوامی خدمت کچہریاں ریونیو سے جڑے مسائل کے حل کے لیے کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار اسسٹنٹ کمشنر احمد پرشر کیا۔ ملک ظہور احمد آباد نے ریونیو عوامی خدمت کچہری میں سائلین کی شکایات کا ازالہ کرتے ہوئے کیا۔ ریونیو سروسز سے متعلق عوامی شکایات سنی۔ ریونیو تحصیلداران اور لینڈ ریکارڈ افسران کو احکامات جاری کیے۔ انہوں نے ہدایات کی کہ ریونیو عوامی خدمت کچہری میں موصول شکایات پر فوری کارروائی کی جائے تاکہ عوامی مسائل فوری حل۔ ضلع ہنگو کونسل ہنگو ولیج کونسل شمشادین سے نو منتخب چیئرمین ملک محمود خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں ان تمام لوگوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے منتخب کیا۔ اس سے پہلے بھی میں نے عوام کی خدمت کی ہے۔ میرا مشن ہے کہ عوام کی خدمت کرے۔ انشاءاللہ عوام کی خدمت کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچاؤں گا اور اس کے ساتھ ساتھ منشیات کے خلاف بھی جہاد کروں گا۔ ماجد علی خان کھوسہ کی جانب سے ایس ایچ او تھانہ سنہری پنہور طالب حسین بگسی اور انچارج پولیس چوکی مانجھی پور محمد صلاح رئیسانی کے اعزاز میں چائے پارٹی کا اہتمام کیا۔ اس موقع پر بلوچستان عوامی پارٹی تحصیل مانجھی پور کے صدر سید نوید احمد شاہ، مانجھی پور پریس کلب کے صدر رحمت اللہ کھوکھر، تنظیم الخدمت ویلفیئر مانجھی پور کے آرگنائزر رضوان الزمان، مانجھی پور پریس کلب کے وائس چیئرمین احمد خان، نائب صدر نور حسن، ڈپٹی جنرل سیکرٹری آصف علی تھیم، فائنانس سیکرٹری ندیم اکرم تھیم اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ماجد علی خان کھوسہ نے انہوں نے مہمانوں کو بلوچی شال کے تحائف بھی دیے۔ تحریک لبیک پاکستان سرگودا ڈویژن کا اجلاس جامعہ شمس القرآن نورپور تھل ضلع خوشام میں سرپرست اعلیٰ تحریک لبیک ڈویژن سرگودا پیر مفتی عصمت اللہ سیفی کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں چاروں اضلاع کے امیر ناظم اور الیکشن سیل کے ذمہ داران نے شرکت کی۔ پیر عصمت اللہ سیفی صاحب نے مرکز کی طرف سے پارٹی پالیسی اور بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے بریفنگ دی اور چاروں اضلاع کے مسائل بھی سنے۔ اس موقع پر پیر صاحب کا کہنا تھا کہ جس پارٹی میں جانے پیش کرنے والے کارکن ہو اسے کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ اب پوری امت کی نظریں تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کی طرف ہے۔ اجلاس میں ڈویژن سرگودا کے امیر ملک نوبہار خان، ناظم اعلیٰ مفتی شیر محمد سیالوی، قاری خلیل سمیت ڈویژن کے دوسرے عہدیداران نے شرکت کی۔ ضلع میانوالی سے ضلعی امیر مولانا محمد ارشد خان، ضلعی ناظم اعلیٰ مولانا محمد ہاشم رضوی، ضلعی الیکشن سیل غلام شبیر کندی، ضلع سرگودا سے ضلعی امیر سید صادق الامین شاہ صاحب، ناظم اعلیٰ محمد یعقوب صاحب، ضلع بھکر سے ضلعی امیر مفتی محمد امجد جمیل صاحب، ناظم اعلیٰ ابوبکر تبسم قادری، ضلع خوشام سے ضلعی امیر تحریک لبیک علامہ حبیب الرحمان سلطانی رضوی، ضلعی ناظم اعلیٰ محمد شفیق نظامی، ضلعی نشر و اشاعت محمد الیاس اتاری، پی پی 84 کے امیر کاری محمد نصیر سیالوی، ناظم اعلیٰ چودھری ناصر علی رضوی نے شرکت کی۔ سسرالیوں کے گھر کے باہر فائرنگ کرنے والا شوہر اپنے 2 ساتھیوں سمیت گرفتار۔ ہربنسپورہ پولیس کی کارروائی۔ سسرالیوں کے گھر کے باہر فائرنگ کرنے والا شوہر اسامہ اپنے 2 ساتھیوں سمیت گرفتار۔ ملزمان میں شوہر اسامہ، ولید اور اسد اللہ عرف شیرو شامل۔ ملزمان کے قبضے سے 3 پستول گولیاں بھی برآمد۔ ایس پی عیسیٰ سکھیرا چوہر ٹاؤن کا رہائشی ملزم اسامہ اپنے 2 دوستوں کے ہمراہ اپنی ناراض بیوی کو منانے کے لیے ہربنسپور آیا تھا۔ بیوی کے انکار پر ملزم نے اپنے دوستوں ولید اور اسد اللہ کے ساتھ مل کر گھر کے باہر فائرنگ کی تھی۔ ملزم اسامہ نے چند روز قبل بھی اپنے سسرالیوں کے رشتہ داروں کے گھر کے باہر فائرنگ کی تھی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج، مزید تحقیقات کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے۔ قانون ہاتھ میں لینے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ایس پی کینٹ عیسیٰ سکھیرا۔ حیدرآباد میں منعقد ہونے والی تاریخی آرائن کنونشن کی تیاریوں کے حوالے سے حیدرآباد میں مرکزی کابینہ کا مشاورتی اجلاس ہوا۔ اجلاس سرپرست اعلیٰ عبدالمجید آرائیں، مرکزی صدر چودھری محمد جمیل آرائیں، جنرل سیکرٹری عبدالعزیز آرائیں، چودھری ظفر اللہ آرائیں، ایڈوکیٹ جام مدد علی آرائیں، ایگزیکٹو ممبر ذوالفقار آرائیں، محترمہ ایڈوکیٹ سمینہ آرائیں سمیت مرکزی کابینہ کے رہنماؤں سمیت کراچی، حیدرآباد، ٹنڈوالا یار، مٹیاری، سجاول، جام شورو، بدین، سانگھڑ، نواب شاہ،
उमरकोट, ठट्ठा समेत मुख्तलिफ अजला के जिले सदूर और जनरल सेक्रेटरीज की खुसूसी शिरकत की। शुरका की जानिब से अराई कन्वेंशन को कामयाब बनाने के लिए तजावीज़ दी गई, जिसमें खास करके अराई कम्युनिटी की फलाह बहबूद पर काम करने के अज़्म का इजहार किया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स साहिवाल में जनरल परेड का इनेकाद। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने DPO साहिवाल को सलामी दी। IG पंजाब राव सरदार अली के अहकामात पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स साहिवाल में जनरल परेड सलामी का इनेकाद किया गया। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। उन्होंने जनरल परेड के दस्तों का मुआयना किया और कहा कि जनरल परेड का मकसद आपकी जिस्मानी और ज़हनी फिटनेस को बरकरार रखना है। बादअज़ा उन्होंने पुलिस लाइन साहिवाल में गाड़ियों का मुआयना भी किया। इस मौके पर DPO साहिवाल सादिक हुसैन बलोच ने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए कहा कि परेड का मकसद जो नौजवानों के फिटनेस का जायजा लेना था, क्योंकि साहिवाल पुलिस हमा वक्त किसी किस्म के भी खतरात से निपटने के लिए तैयार है, क्योंकि साहिवाल पुलिस के बेशुमार जवान अपने वतन पर कुर्बान हो चुके हैं और इंशाल्लाह किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। हेडलाइंस आपने जानी, मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़।